जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद मुज़म्मिल हसन। एक नए सेशन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। बैकअप चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, उसको सब्सक्राइब कर दें। हवा के मुखालिफ चलना बहुत मुश्किल होता है। हवा इधर से आ रही है और मैं इधर से जा रहा हूँ, दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। और हमने यही काम किया जब आज से 1-1.5 साल पहले या शायद 2 साल पहले नेपियर ग्रास के ऊपर बात हो रही थी। यूट्यूब पे तबाही बिछी हुई थी जनाब के नेपियर आ गया, नेपियर आ गया, हाल पड़ गई जनाब, ये हो गया वो हो गया। तब हमने ये बात की थी कि नेपियर एक एवरेज चारा है और अगर आप इसको इस्तेमाल भी करना चाहते हो तो 3 से 4 फुट पे भैया काट लो इसे, इसको लंबा करके मत काटना। और तब ही ये बात की थी कि नेपियर का मकई के साइले से कोई मुवाजना नहीं है। तब हमने एक फार्मर का इंटरव्यू किया जो कि चीचा वतनी के नवाही इलाके में रहता है, जिसने नेपियर ग्रास लगाया और उसने खुद बताया कि उसके साथ क्या हुआ। फिर एक साहब गोंदल साहब हैं, हमारे दोस्त हैं, जिन्होंने नेपियर का इस्तेमाल बहावल नगर में किया। उनकी वीडियो मैंने लगाई और बताया कि उनका नेपियर इस्तेमाल करने से क्या हुआ। अब इसी तरह एक हमारे दोस्त हैं मोहम्मद उमैर बिन अब्दुल मजीद, इन्होंने एक तहरीर लिखी है और उस तहरीर में अपनी आप बीती बयान की है। पहले वो आप बीती सुन लें। जी, नेपियर ग्रास और हमारी लापरवाही, ये मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ जल्दी जल्दी। बहुत दिनों से नेपियर ग्रास के बारे में बात करना चाह रहा था। तमाम फार्मर भाइयों और जानवरों के शौकीन हजरात को इस चारे के नुकसानात के बारे में आगाह करना चाहता था, ताकि जो हमारे साथ हुआ वो किसी और के साथ न हो। आज से 3 साल पहले हम 3 भाइयों ने डेयरी फार्म बनाने का इरादा किया और बहुत जल्द इसकी तामीर शुरू करके जानवर ले आए। तजर्बा बिल्कुल सिफर, जिसकी वजह से बहुत मुश्किलात का सामना भी करना पड़ा। मैं एक पढ़ा लिखा ग्रेजुएट फार्मर हूँ और मेरे दोनों भाई भी पढ़े लिखे हैं। चारों की सिलेक्शन, सीमन सिलेक्शन, जानवरों की सिलेक्शन, गज, इस तरह के सारे काम मेरे ज़िम्मे हैं। और हमने सोशल मीडिया के ज़रिए, ये डॉक्टर मुज़म्मिल ये मेरा जिक्र कर रहे हैं, मोहतरमा आयशा ज़हूर साहिबा, अरशद खान साहिब, चौधरी आसन मनन जट साहिब और दीगर ऐसे बहुत से सीनियर से डेयरी फार्मर के मुतालिक बहुत कुछ सीखा। खैर, सबसे अहम मसला जो हमें पेश आया वो चारे की किल्लत का था। हर साल ही चारे की किल्लत का सामना रहता था, जिसने नाक में दम कर दिया था। पहले साल तो हमने बस रवायती चारों से ही गुजारा किया, फिर आहिस्ता आहिस्ता मैंने अपनी रिसर्च को बेहतर किया और पता लगा कि मार्केट में ऐसे बहुत से चारे हैं जो रिवायती चारों से कहीं बेहतर हैं, जिनमें से एक नेपियर ग्रास भी था। इस चारे के ऊपर रिसर्च की तो पता चला कि एक चारा काफ़ी हद तक चारे की किल्लत को पूरा कर सकता है। फिर क्या था, ऑनलाइन इसकी कलमें मंगवाई, काश्त कर लिया और वाकई में इस चारे की ग्रोथ नाकाबिले यकीन थी। हम किसी हद तक मुतमईन भी हो गए थे। हमने नेपियर ग्रास को पिछले साल काश्त किया था और इसके रिज़ल्ट से हम काफ़ी मुतमईन भी थे। अचानक एक दिन डॉक्टर मुज़म्मिल हसन की वीडियो यूट्यूब पर देखी, जिसमें वो नेपियर ग्रास चारे के बारे में बात कर रहे थे, जिसमें फार्मर हजरात, जिसमें सबसे अहम बात जिसको हमने इग्नोर किया और सारे फार्मर हजरात इग्नोर करते हैं, वो ये थी कि इस चारे को अपने 6 या 60 फुट से ज़्यादा नहीं होने देना। मैं यहाँ पे फिर बताता चलूँ, बेहतर है कि इसको 4 फुट से ऊपर न जाने दें। अच्छा, ये आगे चलते हैं। इससे ज़्यादा होगा तो एक तो इसकी अफादियत ख़त्म हो जाएगी और ये आपके जानवरों में मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल पैदा कर देगा। और इसके कुछ दिन बाद ही एक फार्मर की वीडियो सामने आई, जिसने नेपियर ग्रास को अपने पूरे कद तक जाने दिया और इस चारे को सब्ज़ चारा और तूड़ी दोनों के तौर पर इस्तेमाल किया, क्योंकि ये जितना ऊपर जाता जाएगा नीचे से सूखता जाएगा। ऊपर सिर्फ इसकी पत्ते सब्ज़ रहेंगे और वो भी मखसूस मुद्दत बाद सूखना शुरू हो जाएंगे। तो इस वीडियो में इसने बयान किया कि इसके कई जानवर मैदा बंद होने की वजह से मर गए। तो हमने भी कुछ ऐसा ही किया। पहले साल चारे की किल्लत को पूरा करने के लिए हम इसको फौरी तौर पर काटते रहे। ज़्यादा कद होने की नौबत ही नहीं आई। शदीद सर्दी और कोहरे में नेपियर ग्रास जो है, अच्छा, शदीद सर्दी में इसकी ग्रोथ रुक जाती है, ठीक है जी। तो यही बात कर रहे हैं कि उसकी ग्रोथ बिल्कुल रुक जाती है। 2 महीने तक ये ग्रोथ नहीं करता, बाकी 10 महीने ये दबा के ग्रोथ करता है। हमारी बदकिस्मती तब स्टार्ट हुई जब सर्दी में और शदीद कोहरे के बाद नेपियर ग्रास ने दोबारा ग्रोथ करना शुरू की। तब गर्मी शुरू नहीं हुई थी और बरसीम भी अपने पूरे जोबन पर था। हमने नेपियर ग्रास को आने वाले इस वक्त के लिए बचा कर रख लिया, जबकि बरसीम के बाद अगला चारा उगने तक की चारे की शदीद कमी पूरा हो जाए। भले इन्होंने कोशिश की ना कि बरसीम के बाद जब
چارے کی کمی ہوگی تو ہم نیپیر کا استعمال کر لیں گے۔ اور اس میں ہوا کیا کہ نیپیر نے اپنا قد 15 فٹ کر لیا۔ ہم نے نیپیر گراس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیا اور وہ بڑھتے بڑھتے تقریباً 15 فٹ تک چلا گیا اور نیچے سے سوکھنا شروع ہو گیا۔ یہاں تک تو سب ہمارے پلان کے مطابق ہی چل رہا تھا۔ پھر وہی ہوا جس کے لیے ہم نے نیپیر گراس بچا کر رکھا۔ گرمیاں آ گئی، برسیم ختم ہو گیا، چارے کی قلت کا وقت تھا، تب ہمارے پاس 15 فٹ کے قد والا نیپیر گراس ہی تھا جس کو ہم نے پلان کے تحت اس کی کٹائی شروع کر کے جانوروں کو کھلانا شروع کر دیا۔ ڈاکٹر مزمل حسن اور دیگر سینئر ممبران کی نصیحتوں کو فراموش کرتے ہوئے، کیونکہ تب کچھ اور سمجھ نہیں آ رہا تھا اور باہر سے چارہ بہت مہنگا پڑ رہا تھا، اس لیے ہم نے ان سب نصیحتوں کو بلا کر جانوروں کو وہی 15 فٹ قد اور نیپیر گراس کھلانا شروع کر دیا۔ اچھا، جب کھلاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ بس پھر کیا تھا، پہلے تو دودھ یکدم نیچے آ گیا، آنا ہی تھا جی نیچے۔ پھر جانوروں کو میدے اور ہاضمے کے مسائل نے گھیر لیا۔ پھر دوسری گائے کا میدا، اچھا نیپیر گراس کھلانے کے بعد ایک بچی کا میدا بند ہوا، اللہ کا فضل ہوا، وہ ٹریٹمنٹ سے ٹھیک ہو گئی۔ پھر دوسری گائے کا میدا بند ہو گیا، وہ بھی 3 سے 5 دن کے طویل اور مہنگے علاج کے بعد ٹھیک ہو گئی۔ پھر ایک اور گائے کا میدا بند ہوا، وہ ٹھیک نہ ہوئی، بالآخر بیٹھ گئی۔ دنیا جہاں کا علاج کروایا، چین کپی کی مدد سے 2 دن تک کھڑا بھی کرتے رہے، لیکن نہ تو اس کا میدا کھلا نہ ہی وہ اپنے پیروں پہ کھڑی ہوئی، بالآخر اس کو قربان کر دیا۔ اسی طرح کل ایک اور 6 ماہ کا بچہ اللہ کو پیارا ہو گیا، اس کا بھی گوبر بند تھا۔ چند ہزار بچانے کی خاطر لاکھوں روپے کا نقصان کر لیا اور آئندہ سے توبہ کر لی کہ اس چارے کے بارے میں جو سینئر سے سنا، اس کا ایک ایک لفظ درست ہے۔ اس سارے قصے کو بتانا میں نے اس لیے ضروری سمجھا کیونکہ نیپیر گراس لوگوں میں بہت مقبول ہے، بہت سے لوگ اس کا بے دریغ استعمال کرتے ہیں۔ ہم نے تو آئندہ سے نصیحت پکڑ لی ہے کہ نیپیر گراس کو زیادہ سے زیادہ 6 فٹ سے اوپر نہیں جانے دینا۔ میری بھی آپ سے یہی گزارش ہے کہ اس چارے کا غلط استعمال بہت بڑے نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ ہمارے یہاں بیج بیچنے والے دکاندار حضرات بیج کی تعریف ہی اس کے قد کاٹ کو بیان کرنے سے شروع کرتے ہیں، کہتے ہیں یہ چارہ لے لیں، یہ 15 فٹ تک قد کرتا ہے، اور ہمارے بھولے کسان یہ خوبی دے کر فوراً اس چارے کا بیج خرید لیتے ہیں۔ اس میں لکھے گئے سب الفاظ میری یاد بیتی ہیں۔ میں کسی کمپنی یا اس کی کلمے بیچنے والے ادارے کی خلاف ورزی نہیں کر رہا، ہمیں اس چارے کے متعلق کچھ ضروری حقائق جس سے لوگوں کو آگاہ کرنا تھا۔ یہ چارہ برا نہیں ہے، بہت سارے روایتی چاروں سے بہتر ہے، بس اس چارے کا صحیح استعمال بے حد ضروری ہے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ ان سب حضرات کا، جس میں بالخصوص ڈاکٹر مزمل حسن، محترمہ عائشہ ظہور صاحبہ، ارشد خان صاحب، چودھری احسن منن جٹ صاحب اور ایسے بہت سے سینئرز جو اللہ کی رضا کے لیے پاکستان میں غریب فارمرز کی مدد کسی بھی طرح سے کر رہے ہیں، بے حد شکر گزار ہوں۔ ان 3 سالوں میں اتنا کچھ سیکھا ہے کہ آج الحمدللہ زیادہ نہیں تو اس قابل ضرور ہے کہ جانوروں کی زبان کو سمجھ سکیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ دعاؤں کا طلبگار، محمد عمیر بن عبد المجید۔ جی، پہلے تو میں اپریشیٹ کرتا ہوں فارمر کو، جس نے، آج کل ہوتا یہ کہ لوگوں کا نقصان ہو جائے تو چھپاتے ہیں، بتاتے نہیں ہیں۔ تو میں اپریشیٹ کروں گا عمیر صاحب کو، جنہوں نے اس کو بتایا، اپنے ایکسپیرینس کو لوگوں کو شیئر کیا، کیونکہ میں یہاں پہ جتنی مرضی باتیں کرتا جاؤں، جب آپ جیسے فارمر جب تک میدان میں نہیں آئیں گے، اپنے ایکسپیرینسز شیئر نہیں کریں گے، تب تک لوگوں کو صحیح سے سمجھ نہیں آئے گی۔ تو آپ دیکھ لیں، جب یہ نیپیر 15 فٹ کی ہائٹ پہ ہو جاتا ہے تو بھیا اس کی ڈائجسٹیبلٹی بڑا مسئلہ بن جاتا ہے، نیوٹرینٹس اویلیبلٹی کا مسئلہ بن جاتا ہے، فائبر پور کوالٹی کا ہو جاتا ہے، جانوروں میں مسائل کا سامنا آپ کو کرنا پڑتا ہے۔ تو بھائی پھر ایک دفعہ کہوں گا کہ وہ علاقے جہاں پہ مکئی نہیں ہو سکتی یا کوئی دوسرے چارہ جات نہیں اویلیبل ہے، چارے کی قلت ہے، تو ایک آپشن کے طور پہ نیپیر اگر لگا بھی لیا ہے تو بھیا 3 سے 4 فٹ پہ کاٹ لو، اس سے اوپر نہ جانے دو۔ 10 12 14 فٹ پہ جاؤ گے تو مسائل کا سامنا آپ کو کرنا پڑے گا۔ لوگوں کی غلطیوں سے سیکھیں، اور وہ جو خود آپ کو سکھا رہے ہیں اپنی غلطیوں سے، ان کا شکریہ بھی ادا کریں۔ عمیر صاحب سے میری گزارش ہے انشاءاللہ کہ یہ جو سٹیپ انہوں نے لیا ہے، یہ جو تحریر آپ نے لکھی ہے، اس سے بہت سارے لوگوں کو فائدہ بھی ہوگا اور اللہ ضرور آپ کو اس کی جزا بھی دیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں، 5 وقت کی نماز با جماعت ادا کریں۔ السلام علیکم۔